बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप ये जानते हैं कि खान साहब को आज बड़ा रिलीफ मिला है और बड़ा रिलीफ मिलने के बाद खान साहब फिलहाल दहशतगर्दी वाले मुकदमे के अंदर सुरखरू हो गए हैं और आप जानते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी फैसला महफूज कर लिया। और ये भी एक बहुत बड़ी खबर है। मैं इसके ऊपर कुछ आज जो मेरे सहाफ़ी दोस्त जिन्होंने कवर किया उनसे बात किया, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इमरान खान को क्लीन चिट तो मिली है। इमरान खान सियासी तौर पे तो बहुत सारे मामलात के अंदर महफूज हो गए हैं और वो अवाम से रुजू भी कर रहे हैं, लेकिन बनी गाला के अंदर एक ऑपरेशन किया गया है। ये ऑपरेशन कोई आम किस्म का ऑपरेशन नहीं था जिसमें आप ये कहें कि कोई पुलिस उतार दी गई है, रेंजर्स उतार दी गई है, एफसी उतार दी गई है। ये उससे कहीं ज्यादा खतरनाक किस्म की सूरत हाल थी। और क्या कुछ हुआ है मैं आपको इस बारे में डिटेल्स देना चाहता हूं। ये कहां से चीजें आई हैं और खान साहब ने इस बारे में क्या तस्दीक की है, उनके करीबी लोग इसके ऊपर क्या बात कर रहे हैं। जरा मैं आपको एक बात सिर्फ बताना चाहता हूं जो अच्छी बात है इस बारे में। आप जानते हैं कि तोशा खाना रेफरेंस के ऊपर मैंने पिछली वीडियो के अंदर भी बात की थी, जिसके बाद मैंने अपने इस्लामाबाद में जो मौजूद सहाफ़ी जो कवर कर रहे थे, जो आज की समात के दौरान या बाकी चीज़ों के ऊपर मौजूद थे, उनसे मेरी बात हुई तो वो ये कह रहे हैं कि नाअहली का सवाल ही पैदा नहीं होता। अखलाकी लिहाज से उसके ऊपर डिबेट हो सकती है, कानूनी लिहाज से उसके अंदर कोई ऐसी चीज नहीं है जिसमें कोई गड़बड़ हो, जिसमें कोई रूल्स तोड़े गए हों या कोई इस किस्म का बेनिफिट हासिल किया गया हो, तो उसमें परेशानी की बात नहीं है। अब इस वक्त सूरत हाल यह है कि आपको याद होगा, मैं खबर की तरफ आ जाता हूं, जो बनी गाला वाला ऑपरेशन की मैं बात कर रहा हूं। खान साहब ये कहते आए हैं कि उन्हें मजबूर ना किया जाए, उन्हें दीवार से ना लगाया जाए, वरना वो कौम के सामने नाम भी ले देंगे। 4 किरदारों की बात करते हैं। फिर खान साहब ने सियालकोट के अंदर कहा था कि उन्होंने एक वीडियो रिकॉर्ड करा दी है और उस वीडियो के अंदर मुख्तलिफ किरदारों का जिक्र है। वो अगर खान साहब को कुछ खुदा न खास्ता हो गया तो वो वीडियो कौम के सामने लाई जाए और उस वीडियो के अंदर वो मालूमात हैं जिससे आपको अंदाजा होगा। अब सूरत हाल ये है कि खान साहब कानूनी महाज के ऊपर जीत रहे हैं, खान साहब सियासी महाज के ऊपर जीत रहे हैं। यानी आज अंदाजा ये करें कि गवर्नमेंट के पास मरियम नवाज ये फरमा रही हैं कि इससे बड़ा क्या होगा नवाज शरीफ के मुखालिफिन के लिए, जिन्होंने हर तरह की कोशिश की कि नवाज शरीफ के मुखालिफिन ने उनके खिलाफ जुल्म इंतकाम की हर हद पार कर ली, उन्हें मिटाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी, मगर मुखालिफिन की इससे बड़ी सजा क्या होगी कि वो अपनी जीती आंखों से उस नवाज शरीफ को एक बार फिर पाकिस्तान का सियासी नक्शा तरतीब होते हुए देख रहे हैं। सुप्रीम लीडर नवाज शरीफ का आज एक ट्रेंड मुतारिफ करवाया गया है नून लीग की जानिब से। अब अंदाजा नहीं है कि सुप्रीम लीडर किस बुनियाद के ऊपर उनके बनाया गया है, या ये पहले मजहबी हम ईरान के अंदर तो सुनते थे, पाकिस्तान के अंदर सुप्रीम लीडर का पहली बार है। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि शहबाज शरीफ ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी की है। फवाद चौधरी साहब आज लिखते हैं कि नून लीग के वुज़रा ये कह रहे हैं कि लंदन में नए आर्मी चीफ की तकर्रुरी के ज़िमन में शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ की मुलाकात हुई है और नवाज शरीफ आर्मी चीफ का फैसला करेंगे। ऐसी फैसला साजी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की शदीद खिलाफ वर्जी है। शहबाज शरीफ अपने हलफ से रूगर्दानी के मुर्तकिब हैं। पाकिस्तान के अवाम पाक फौज को अपने दिल के करीब रखते हैं। एक सजा याफ्ता मुजरिम का इस इदारे के सरबराह मुकर करने का फैसला फौज के वकार और एहतराम के मनाफी है और तहरीक इंसाफ इस संगीन खिलाफ वर्जी पर शदीद एहतजाज करती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आज खान साहब शुहदा और गाजियों की सरजमीन चकवाल के ऊपर खड़े हैं और उस शुहदा और गाजियों के इदारे के बारे में नवाज शरीफ ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए, आज अगर नवाज शरीफ से मुशावरत होनी है तो क्या इस पे सवाल नहीं होना चाहिए, क्या इसके ऊपर बात नहीं होनी चाहिए। लेकिन मैं आपको जो बताना चाहता हूं वो बनी गाला के अंदर खास जो मैंने आपको बताया, खान साहब जिसके ऊपर खुद इजहार कर चुके हैं। खान साहब कहते आए हैं कि ये कुछ खाने में ऐसा मिला के देते हैं जिसके बाद लोगों को हार्ट अटैक होता है और तासुर ये दिया जाता है जी हार्ट अटैक हुआ तबई मौत मरे। अब इस वक्त तासुर ये है कि खान साहब ने एंकर इमरान रियाज से जो उनकी मुलाकात हुई है, बातचीत हुई है, एंकर इमरान रियाज साहब के मुताबिक खान साहब का ख्याल ये है कि ये जो मजहबी जज्बात उभारे जा रहे हैं, एक ख़ास तासुर कायम किया जा रहा है, जिसके अंदर आपने देखा कि मरियम औरंगज़ेब और जावेद लतीफ़ के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। उनके मुताबिक ये चाहते हैं कि इमरान खान को खुदा न खास्ता कोई मजहबी बुनियाद के ऊपर नुकसान पहुँचाए और इनके ऊपर इल्ज़ाम लाए। लेकिन असल बात इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक ऑपरेशन वाली है। आपको मैंने खबर कल दी थी कि इमरान खान ने कोर कमेटी के इजलास में अपने कुछ लोगों को कहा है कि मुझे इल्म है कि आप इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में हैं, मुझे बाईपास करने की कोशिश ना करें। आप
پارٹی پالیسی کو فالو کریں. بات یہاں تک نہیں ہے. بات یہ ہے کہ عمران خان کو ٹھکانے لگانے کے لیے کچھ کھلانے کی کوشش بھی کی گئی ہے. یہ اینکر عمران ریاض صاحب نے خبر بریک کی ہے. ان کے مطابق عمران خان کو کھانے میں ملا کے کچھ دینے کی کوشش کی ہے, اور جو لوگ استعمال ہو رہے تھے, جو یہ سارا کچھ کر رہے تھے, خان صاحب کو ان لوگوں کا علم بھی ہے. خان صاحب نے ان لوگوں کو وارن بھی کر دیا, ان کو بتا بھی دیا ہے کہ مجھے ایسا نہیں ہے کہ ان چیزوں کا علم نہیں ہے. اب یہ ہے بہت الارمنگ سچویشن. پاکستان کے اندر جسٹس وقار سیٹھ اور ایک اور شخصیت, بہت سارے نام لیے جا سکتے ہیں جن کے حوالے سے یہ باتیں ہوئیں. پھر وہ جو صاحب ڈاکٹر رضوان جو انویسٹیگیشن کا پارٹ تھے, پھر وہ مقصود چپڑاسی جو تھے, اس قسم کی بہت ساری اموات ہوئیں. خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ مطلب خاص کر شریف خاندان کے کیسز سے متعلق لوگ کہتے ہیں کہ وہ طبعی موت نہیں برے بلکہ ان کو مارا گیا. اب خان صاحب کو یہ جو کھلانے والی چیزیں ہیں, اگر خان صاحب کو آئیڈیا ہو گیا ہے یہ کہاں سے ہو رہی تھی, کون کر رہا تھا, کون کس کے ساتھ رابطے میں ہے, تو یہ بڑی ہی خطرناک بات ہے. ملک کے سابق وزیر اعظم اور پاپولر لیڈر کے ساتھ اس قسم کا ایڈونچر کسی کے کام آتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. اب آپ کو ایک اور خبر اسلام آباد ہائی کورٹ سے دے دیتا ہوں کہ خان صاحب کو تو وہاں سے ریلیف مل گیا, لیکن آج شریف خاندان اور جنگ اور جیو گروپ والے پھنس گئے. رانا شمیم توہین عدالت کیس کی آج سماعت ہوئی, اور عدالت نے چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ رانا شمیم نے بیان حلفی تو واپس لے لیا ہے, اور انہوں نے کہا یہ واپس لینے کے سنگین نتائج ہو سکتے ہیں. اور اس کے بعد انہوں نے رانا شمیم کو کہا کہ اگلی سماعت کے اوپر آپ کو آنے کی ضرورت نہیں ہے, اور توہین عدالت کی حد تک رانا شمیم کا کیس تقریباً لوگ رپورٹرز یہ بتا رہے تھے کہ یہ ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اب اس وقت معاملہ یہ ہے کہ عدالت نے کہا کہ بیان حلفی جعل سازی کے زمرے میں بھی آتا ہے, لیکن عدالت اس میں نہیں جائے گی. عدالت یہ یقینی بنائے گی کہ رانا شمیم نے بیان حلفی اپنی مرضی سے واپس لیا ہے, اور عدالت کہہ رہی ہے کہ ہم اٹارنی جنرل کو سننا چاہتے ہیں, اور اٹارنی جنرل سے سن کے فیصلہ کریں گے, اور پھر اٹارنی جنرل سے یہ پوچھیں گے کہ کیا اخبارات کی کوئی ذمہ داری ہے, ہم آئندہ سماعت پر اٹارنی جنرل سے کچھ نکات پر معاونت لیں گے. اس میں آپ جانتے ہیں کہ انصار عباسی کو بھی توہین عدالت کا نوٹس ہوا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جناب یہ جس اخبار نے خبر بریک کی, جس کی بنیاد کے اوپر یہ سارا کچھ ہوا, کیا ان کا یہ نہیں بنتا؟ جس کا مطلب یہ ہے عدالت یہ پوچھ رہی ہے کہ اخبارات کی ذمہ داری, تو اخبارات سے مراد تو ایک ہی اخبار ہے جس نے خبر بریک کی, وہ جنگ ہے, اور ان سے یہ سوال پوچھا جانا چاہیے. ایک خبر اور الیکشن کمیشن سے متعلق لے لیجئے, کیونکہ انہوں نے عمران خان کے متعلق فیصلہ محفوظ کیا ہے. ممبر الیکشن کمیشن جو الیکشن کمیشن کے ہیں, ان کے حوالے سے آج نثار درانی, فواد چوہدری صاحب نے درخواست دائر کی تھی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو ناقابل سماعت قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا, اور کہا کہ ان کی پروسیس ایک لیگل پروسیس کے ذریعے, کانسٹیٹیوشنل پروسیس کے ذریعے تعیناتی ہوئی ہے, اور ان کو اسی طرح سے ہٹایا جا سکتا ہے, نہ کہ عدالت ان کو ہٹائے گی. اب رانا شمیم والا کیس بھی ملتوی ہو گیا, یہ والا کیس بھی ہو گیا, خان صاحب کا توشہ خانہ والا فیصلہ محفوظ ہو گیا. اب آ جاتے ہیں اس بات کے اوپر کہ پنجاب والے معاملے کے اوپر. پنجاب میں لانگ مارچ سے قبل ہر صورت اس حکومت کو گرانے کے لیے حکومت پریشان بھی ہے, حکومت چاہتی بھی ہے, لندن میں مشاورت ہوئی ہے, اور زرداری لاہور میں جوڑ توڑ کے اوپر کام شروع کریں گے. اور خبریں یہ ہیں کہ اس بار وزیر اعلیٰ کی نامزدگی کے اختیار چودھری شجاعت حسین کو دے دیا گیا ہے, اور اسلام آباد میں پی ٹی آئی کے 176 میں سے 150 اراکین اسمبلی شریک ہوئے. سما ٹی وی جو آپ جانتے ہیں کہ آج کل خان صاحب کے بارے میں بہت پراپوگنڈا ہے, اور غریدہ فاروقی نے تو اس حد تک چلی گئی ہیں, وہ تو کہہ رہی عمران خان اور زرداری کے درمیان رابطہ ہو گیا آرمی چیف کی تعیناتی کے. عمران خان کو اس وقت کیا ضرورت ہے کسی سے رابطہ کرنے کی, اور سارا کچھ ہے. دوسری جانب جناب کاروبار کی صورتحال یہ ہے کہ آج انٹر بینک ڈالر ₹1.07 مہنگا ہوا ہے, اور ₹237.91 پہنچ گیا. اوپن مارکیٹ کے اندر ڈالر ₹4.40 مہنگا ہو کے ₹245.40 کے اوپر ہو گیا ہے. لیکن وہ یہی کہیں گے کہ ملک میں تجربہ کار آئے ہیں, اور اس بات کے اوپر خوش ہو جائیے کہ سعودی عرب نے پاکستان کو دیے گئے $3 ارب قرض کی واپسی میں 1 سال کی توسیع کر دی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.